अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट बनाना, यानी केले के हवाले से हम आपको बड़े इंटरेस्टिंग और दिलचस्प किस्म के फैक्ट्स बताएंगे। केले का पहला तहरीरी रिकॉर्ड 600 कबल मसीह के तारीखी मतन में था। इन तहरीरों के मुताबिक सिकंदर आजम ने सबसे पहले 327 कबल मसीह में केले चखे। पहले केले जनूब मशरकी एशिया में उगाए गए थे। केले की काश्त के जनूब मशरकी एशिया जनूब बहरुल काहिल में 8000 कबल मसीह की शवाहिद मिलते हैं। केला दुनिया में सबसे ज्यादा पसंद किया जाने वाला फल है, जिसमें विटामिन सी, कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस और पोटेशियम का एक बहुत बड़ा स्टॉक मौजूद होता है। एक केले में तकरीबन 400 मिलीग्राम पोटेशियम पाया जाता है, जो ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखने और दिल के अफाल की दुरुस्तगी के लिए जरूरी होता है। केले से हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने का अमल भी किया जाता है। केले में मौजूद पोटेशियम इंसानी जिस्म में मौजूद नमक की ज्यादा मकदार पर असरअंदाज होकर ब्लड प्रेशर को कम करता है। नमक खाने से खून में सोडियम की मकदार ज्यादा हो जाती है, जिससे किडनी यानी गुर्दे मुतासिर होते हैं, और किडनीज हमारे बॉडी का वो एक अहम हिस्सा है जो खून की सफाई करके दोबारा जिस्म में गर्दिश के लिए भेजते हैं। केले खाने से किडनीज पे भी अच्छा इम्पैक्ट आता है और वो खून का दबाव कम करके खून को सेहतमंद सतह पर लाते हैं। ब्यूटी प्रोडक्ट्स जो खूबसूरती की प्रोडक्ट्स होती हैं, कॉस्मेटिक्स होती हैं, उसमें भी केले का इस्तेमाल किया जाता है और इसके हमारी स्किन पे बहुत सारे बेनिफिट होते हैं। अगर आप केले का मास्क यानी बनाना फेस मास्क यूज करें तो उसके बहुत सारे फायदे हैं। उसकी वजह यह है कि इसमें विटामिन ए होता है, जो कि हमारे जो डार्क स्पॉट्स होते हैं उनको हल्का करता है और बाद सूरतों में खत्म भी कर देता है। विटामिन बी होता है, जो कि हमारी एजिंग फैक्टर को, मतलब जो उम्र बढ़ती है, जो उसका जो तासुर हमारी स्किन पे आता है उसको कम करता है। इसमें विटामिन ई भी होता है, जो कि हमारी स्किन प्रोटेक्टिव लेयर्स को मजबूत बनाता है। बनाना फेस मास्क जो है इसमें पोटेशियम भी होता है, जो कि स्किन को हाइड्रेट करता है, जिससे स्किन जो है सॉफ्ट हो जाती है, स्मूथ हो जाती है, मतलब वो बिल्कुल जो है नर्म हो जाती है, दिलकश हो जाती है। केला जो है वो हमारे बालों को भी मजबूत बनाता है। केला जो है वेट लॉस में भी काम आता है, तो आप यकीनन हैरान होंगे क्योंकि अमूमी तौर पे ये कहा जाता है कि वेट गेन के लिए केला इस्तेमाल होता है। ऐसा कतई नहीं है। केला वेट गेन के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है, केला वेट लॉस के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। केला जो है हमारी हड्डियों पे बहुत अच्छा तासुर छोड़ता है और हड्डियों को मजबूत बनाता है। केला खाने से दिल के दौरे और फालिज का खतरा कम हो जाता है। आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट बनाना, यानी केले के हवाले से हम बात कर रहे हैं। माइक चेक जो है वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर हैं, जो इन्होंने सबसे तेजी से उन्होंने केला खाने का रिकॉर्ड कायम किया है। कम वक्त में किया है, 37.782 सेकंड में उन्होंने केला खाने का रिकॉर्ड कायम किया। और सबसे इंटरेस्टिंग अमेजिंग फैक्ट ये भी है कि उन्होंने केले का छीला भी जो था हाथों से नहीं था, हाथों का इस्तेमाल किए बगैर उन्होंने खाने का ये रिकॉर्ड कायम किया और गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में उनका नाम आया कि 37.782 सेकंड में उन्होंने केला खाने का रिकॉर्ड कायम किया। केला जो है इसका शुमार बेरीज के खानदान में होता है और जो कि सबसे अलग फल है। उसमें हम आपको ये भी बताते चले कि सबसे बड़ा जो काश्त किया गया आज तक बंच जो था बनाना का, वो कहाँ किया गया? वो किया कि मनुल कबाना ने 473 नंबर जिसमें केले थे एक बंच के अंदर, यानी 473 एक बंच के अंदर केले थे, और ये स्पेन में हुआ। और 11 जुलाई 2001 को उन्होंने जो बनाना काश्त किया उसमें दुनिया का बड़ा तरीन बंच जो था, जो 473 बनानास पर मुश्तमिल था, वो उन्होंने काश्त किया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो हम चाहेंगे कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आइंदा भी आप इंटरेस्टिंग वीडियो से लुत्फानंदोज हो सके। आज हम बात कर रहे हैं अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट बनाना के हवाले से। मजीद आपको कुछ फैक्ट्स बताते हैं बनाना के हवाले से। केले का छिलका, ये बनाना पील्स, केले के छिलके के जो हम आपको बड़े ही सरप्राइजिंग किस्म के फायदे बताते चले। ये हमारी स्किन को यंग रखता है, आईज के डार्क सर्कल जो होते हैं उनको खत्म करता है, आंखें जो पफी हो जाती हैं, जो सूजी सूजी होती हैं उनको खत्म करता है, एक्नी जो होते हैं चेहरे पे उसको भी खत्म करता है, ये जो डैंड्रफ होती है हमारे बालों में जो होती है, खुश्की हो जाती है, उसको खत्म करता है, और हेयर ग्रोथ में भी बड़ा अच्छा इसका इम्पैक्ट आता है। यानी जो केले का छिलका है उसको यूज कीजिए, सर पे लगाइए, अपनी फेस पे लगाइए, यकीनन बहुत सारे फायदे आपको मिलेंगे। केले के छिलके के बहुत सारे फायदों में से एक फायदा ये भी है कि मच्छर के काटने और जहरीले किसी जो है इंसेक्ट ने अगर काट लिया हो तो उस जगह पे जिल्द में आप इसको मने, इसको सुकून मिलता है। केले की जिल्द में पाए जाने वाले कुदरती तेल में एक केमिकल होता है जो जलन को दूर करने में मदद देता है। केला वो वाहिद फल है जो सेरोटोनिन की पैदावार से मुंसलिक है। सेरोटोनिन एक कुदरती तौर पे पाया जाने वाला न्यूरोट्रांसमीटर होता है जो न्यूरॉन के दरमियान दिमाग को पैगामात भेजता है, और जब सेरोटोनिन का लेवल कम हो जाता है तो इंसान डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। केले छीलते हैं तो इसके अंदर एक तार सी होती है,
اور ہوتا یہ کہ جو وہ اسٹرنگ جو ہوتی ہے، وہ جو تار سامنے آتی ہے تو ہم اس کو پھینک دیتے ہیں، لیکن ایسا نہ کریں۔ گولڈن اسٹرنگ یہ کیلے کو مزید لذیذ اور غذائیت سے بھرپور بننے میں مدد کرتی ہے۔ ہم بات کر رہے ہیں امیزنگ فیکٹس اباؤٹ بنانا، یعنی کیلے کے بارے میں امیزنگ فیکٹس ہم آپ کو بتا رہے ہیں، اور ہم جہاں اس کی صحت کے حوالے سے آپ کو امپیکٹ بتا رہے ہیں، وہیں ہم آپ کو یہ بھی بتا رہے ہیں کہ دنیا میں کیلے کے حوالے سے کچھ ریکارڈ ہولڈرز بھی ہیں۔ اتوار 19 جنوری 2020 کی بات اگر ہم کریں، جب جارڈن میڈوکس جو تھے وہ دنیا کے سب سے تیز رفتار شخص کے طور پہ سامنے آئے، جنہوں نے میراتھن جیتی بنانا کاسٹیوم پہن کے، اور ان کا وقت جو تھا وہ 2 منٹ 41 سیکنڈ تھا، اور اس سے پچھلا ریکارڈ تھا وہ 6 منٹ کا تھا جو بنانا کاسٹیوم پہن کے ریکارڈ قائم کیا گیا تھا اس سے پہلے، لیکن جارڈن میڈوکس نے 2 منٹ 41 سیکنڈ میں بنانا کاسٹیوم میں میراتھن کو جیت لیا۔ کیلے کے حوالے سے ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ دنیا کی چوتھی مقبول ترین زرعی پیداوار ہے۔ کین منسٹر کون ہے؟ یہ وہ ہیں جن کے پاس دنیا بھر میں سب سے زیادہ بنانا ڈسپلے ہیں، یعنی بنانا کی شکل کی چیزیں ہیں، کھلونے ہیں، بنانا کی شکل کے جو ہیں پہننے والے کاسٹیومز ہیں، بنانا کی شکل میں کینڈیز ہیں۔ یہ ورلڈ ریکارڈ ہولڈر ہیں کین، جن کے پاس 17,000 سے زیادہ ان کے پاس ایسے آئٹم موجود ہیں جو کہ بنانا کی یعنی کیلے کی شکل کے ہیں۔ کیلے کو سزا کے طور پہ بھی استعمال کیا گیا۔ کہاں کیا گیا؟ جی، ممبئی کے ایک چور نے ایک بار سونے کی چین چرا لی تو پولیس نے اسے ایک ہی بار میں 48 کیلے کھانے پر مجبور کر دیا۔ یہ عجیب سزا اس لیے دی گئی کہ اس کے پیٹ سے سونے کی زنجیر کو جلد از جلد نکالنے کے لیے یہ حربہ استعمال کیا گیا۔ کیونکہ کیلا پوٹیشیم اور فائبر سے بھرپور ہوتا ہے، اس لیے قدرتی طور پہ جو ہے یہ اسٹمک کے اوپر بہت ایکٹیولی کام کرتا ہے، اور وہ چین نکالنے کے لیے 48 کیلے اس بندے کو کھلائے گئے، اور پھر اس طرح سے سونے کی چین جو تھی وہ درآمد کی گئی۔ آنتوں کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے جن لوگوں کو، ان کو چاہیے کہ کیلے کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ را بنانا جو ہوتا ہے اس کے بھی بہت سارے فائدے اور استعمال ہیں۔ کچے کیلے کے کیا بینیفٹس ہوتے ہیں وہ بتانے سے پہلے ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ جو کچا کیلا ہوتا ہے اس میں صرف اور صرف 105 کیلوریز ہوتی ہیں، اس میں 0 گرام فیٹ اور کولیسٹرول ہوتا ہے، صرف 1 گرام پروٹین ہوتی ہے، اور 422 یعنی 422 ملی گرام آف پوٹیشیم ہوتی ہے۔ اور اس کے فائدے اور بھی کیا ہیں کہ یہ جو ہوتا ہے وٹامن سے بھرپور ہوتا ہے کچا کیلا۔ کچے کیلے میں جو ضروری نمکیات ہوتی ہیں وہ بڑی وافر مقدار میں پائی جاتی ہیں۔ کچا کیلا جو ہے شوگر کے مریض جو ڈائبیٹک پیشنٹ ہوتے ہیں ان کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے۔ کچا کیلے جو ہوتا ہے اس میں بہت زیادہ فائبر ہوتا ہے جو ہماری باڈی کو بہت اچھا امپیکٹ چھوڑتا ہے۔ کچا کیلا جو ہے ویٹ لاس میں بھی کام آتا ہے، اور ہارٹ کی ہیلتھ کے لیے، دل کی صحت کے لیے بھی کچا کیلا بہت مفید گردانا چاہتا ہے۔ اگر آپ کے پاس گرین کیلاز ہیں، را کیلا ہے، اور لیکن آپ چاہتے ہیں کہ وہ راتوں رات پک جائے، تو اس کے لیے بھی ہم آپ کو ایک آسان سا طریقہ بتاتے چلے۔ کاغذ کا جو لفافے ہوتے ہیں وہ لینے ہیں، اس میں سیب یا ٹماٹر کے ساتھ آپ کیلے کو رکھیں، اور پھر دیکھیے کیلا پکنے کا عمل راتوں رات کتنی تیزی سے ہوتا ہے۔ سیب یا ٹماٹر کیوں رکھا جاتا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ سیب اور ٹماٹر ایتھلین خارج کرتے ہیں جو کہ کیمیکل ہے جو فروٹس کو پکنے میں مدد دیتا ہے۔ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں رائے دیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ ملیں گے جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔